कल आज और कल ऐदे जवानी में देखे थे कैसे कैसे ख्वाब सुहाने। इन ख्वाबों में हम लिखते थे अक्सर खुशियों के अफसाने। एक नई दुनिया की कहानी, एक नई दुनिया के फसाने। ऐसी दुनिया जिसमें कोई दुख न झेले, भूख न जाने। लगता था हम सब ने देखे इस धरती के दर्द अनजाने। सोचा था कि सब निकलेंगे गुर्बत के सब पाप मिटाने। एक तरफ थी जनता सारी, एक तरफ थे चंद घराने। एक तरफ थे भूखे नंगे, एक तरफ कारों के खजाने। एक तरफ थी माएँ बहनें, एक तरफ तहसील और थाने। एक तरफ थी तीसरी दुनिया, एक तरफ बेदाद पुराने। एक तरफ सच्चल और बाहू, एक तरफ मुल्ला और मसलक। एक तरफ थे हीर और रांझा, एक तरफ काजी और चूचक। एक तरफ अमृत के धारे, एक तरफ थे धारे भिसके। सारी दुनिया पूछ रही थी, बोलो अब तुम साथ हो किसके। हम ये बावर कर बैठे थे सब साथी हैं मजदूरों के, सब हामी हैं मजलूमों के, सब साथी हैं मजबूरों के। पाक ज़मीं थी हमको प्यारी, माँ धरती के दीवाने थे। इस्तेमार के हम दुश्मन थे, अपने देश के परवाने थे। और एक दूजे के सब थे साथी, एक दूजे के सब थे भाई। इसी एक ख्याल के बायस हम में भी तो हिम्मत आई। मजहब की तफरीक नहीं थी और हम सारे एक हुए थे। दुनिया भर के सारे बेकस गम के मारे एक हुए थे। सोचा था हम मिलकर सारे दुनिया को तब्दील करेंगे। दुख और दर्द की ये मुसाफत तय हम मील्हा मील करेंगे। सब भाइयों की सोच थी यकसा, हाथ में डाले हाथ खड़े थे। सूली को कुछ चूम चुके थे, कुछ सूली के साथ खड़े थे। आंखों में सब ख्वाब थे रोशन, आंखों में उम्मीद का परचम। दुनिया सारी मुट्ठी में थी, लब पे तराना मध्यम मध्यम। कदम से अपने कदम मिलाकर अभी मुसाफत तय करना थी। महकूमी के गीत में हमने आज़ादी की लय भरना थी। नया सवेरा आने को था, रात अंधेरी जाने को थी। आज़ादी और आज़ादी भी तेरी मेरी आने को थी। गिरती हुई दीवार का लोगो, बाकी ना था कोई सहारा। लगने को था एक ही धक्का, मिलने पर बस एक इशारा। लेकिन हम तो बिछड़ रहे थे, पर हमको एहसास नहीं था। ख्वाब अधूरे भी रहते हैं, इसका हमको पास नहीं था। इल्म हुनर को छोड़ के हमने अपने अपने मसलक पाले। रंगो नस्ल तहजीब और मजहब क्या क्या आप तफरके डाले। हम में जिस दम फूट पड़ी तो पल भर में ये दुनिया बदली। पल भर में हर दुश्मने जाने पत्थर चुन चुन झोली भर ली। मजहब की इस जंग ने लोगों हमको भी नाशाद किया है। जीवन को क्या जीवन देंगे, ख्वाबों को बर्बाद किया है। जिस बस्ती में मुस्लिम बच्चे, जिस बस्ती में मुस्लिम माएँ, उस बस्ती पे बम गिरते हैं, उस बस्ती को कैसे जाएं। इस जानिब किंकर और लड़के, उस जानिब है भारी बख्तर। खलकत हो गई बेघर सारी, बस्ती सारी खंडर खंडर। देखो देखो कितने बेटे श्रीनगर में खेत हुए हैं। देखो देखो कितने भाई झील की खूनी रेत हुए हैं। और हथियारों की दौड़ लगी है, जंग करने हर फौज खड़ी है। मजहब और तहजीब के बल पर कौम से देखो कौम लड़ी है। एक महज़ब कौम को देखो हमने भी बदनाम किया है। बाकी जो कुछ बचा था इसका वो गैरों ने तमाम किया है।
دنیا کی تاریخ گواہ ہے، عدل بنا جمہور نہ ہوگا، عدل ہوا تو دیس ہمارا کبھی بھی چکنا چور نہ ہوگا۔ عدل بنا کمزور ادارے، عدل بنا کمزور اکائیاں، عدل بنا بے بس ہر شہری، عدل بنا ہر سمت دعائیاں۔ یوں لگتا ہے ایک ہی طاقت ارض خدا پر گھوم رہی ہے، یوں لگتا ہے ہر ایک قوت پاؤں اس کے چوم رہی ہے، اس کی بمباری کے باعث خون میں سب لبریز ہوئے ہیں، مذہب میں شدت آئی ہے، خود کش جنگجو تیز ہوئے ہیں۔ وقت کی دیوی سوچ میں گم ہے، غم میں اس کے بال کھلے ہیں، سوال ہزاروں جواب ندارد، اندیشوں نے جال بنے ہیں۔ عالمگیریت، گلوبلائزیشن۔ عالمگیریت کا غلبہ ساری دنیا پر چھایا ہے، اپنی آزادی کا موسم کب آیا تھا، کب آیا ہے۔ کیسے کیسے زخم لگے ہیں دہشت گردی کے ہاتھوں سے، کب جا کر یہ خون دھلے گا اپنے بیٹوں کے ماتھوں سے۔ محنت کش نے جس جنت کا دیکھا تھا ایک سندر سپنا، کب وہ خواب بنے گا آخر مستقبل اس حال میں اپنا۔ فوجی لشکر کب تک اپنے دیس میں یوں مہمان رہیں گے، ملا مسلک کے جھگڑوں میں کب تک اسلحہ تان رہیں گے۔ قوم کی ایک بہادر بیٹی لوٹ کے جب وطن کو آئی، کس ظالم نے حکم دیا اور کس بندوق سے گولی آئی۔ تیر انداز ستمگر قاتل کیسے اوجھل ہو بیٹھے ہیں، قاتل کی دہلیز سے کیوں کر خون کے دھبے دھو بیٹھے ہیں۔ ٹوٹ گئے جب خواب تو ہم سے ایک حقیقت بول پڑی ہے، اندر کے جمہور کی طاقت سب دروازے کھول کھڑی ہے۔ عدل کے ایوانوں میں سن لو اصلی منصف پھر آئیں گے، روٹی کپڑا اور گھر اپنا جنتا کو ہم دلوائیں گے۔ عدل کے ایوانوں میں سن لو اصلی منصف پھر آئیں گے، روٹی کپڑا اور گھر اپنا جنتا کو ہم دلوائیں گے۔ آٹا بجلی پانی ایندھن سب کو سستے دام ملے گا، بے روزگاروں کو ہر ممکن روزگار اور کام ملے گا۔ ریاست ہوگی ماں کے جیسی، ریاست ہوگی ماں کے جیسی، ہر شہری سے پیار کرے گی، فوج لگے گی سب کو اچھی جب سرحد کے پاس رہے گی۔ محمد علی جناح نے لوگوں دیکھا تھا جو سپنا سب کا ساری دنیا پر ہو، اب ہوگا سایہ ایک اور ایک ہی رب کا، وہ رب سچا، وہ رب سانجا، ہر مذہب ہر دھرم کا رب ہے، ہندو مسلم سکھ عیسائی، ہر انسان پہ کرم کا رب ہے، سانجا مالک سانجا خالق، اس کے در پہ سب حاصل ہے، عدم تشدد اس کا رستہ، عدم تشدد اس کا رستہ، عدم تشدد اس کا رستہ، امن ہمارا مستقبل ہے۔ جاؤ جاؤ سب سے کہہ دو اپنے سر اب جھک نہیں سکتے، جاؤ جاؤ سب سے کہہ دو قدم ہمارے رک نہیں سکتے۔ ظالم اور جابر کی دشمن جنتا ہم سے عہد کرے گی، مظلوموں کی آخر وہی جاری جد و جہد رہے گی، اور رستہ تھوڑا ہی باقی ہے، رستہ تھوڑا ہی باقی ہے، دیکھو دیکھو وہ منزل ہے، ظالم ڈر کے بھاگ رہا ہے، جیت ہمارا مستقبل ہے، جیت ہمارا مستقبل ہے۔